पेट्रोलियम कीमतों में रिकॉर्ड इजाफे पर अवाम ने हाथ जोड़ दिए, कहा महंगाई का सुनामी आएगा। मजीद उनका क्या कहना था, आइए आपको दिखाते हैं। एटम बम है ना जो हमारे पाकिस्तान की तहफ्फुज़ के लिए, वो हमारे मर गए, हमारे पास कुछ नहीं है। हमारा इतना बुरा हाल है, खाने को रोटी नहीं है, सब कुछ बर्बाद हो गया है। 331 रुपए कैसे डलवाएंगे? हम लोगों के साथ बिल्कुल सही हो रहा है। जब 65 रुपये लीटर था, लोग धरने देते थे, नाचते थे, गाते थे। आज बिल्कुल सही हो रहा है, हम इसी काबिल हैं। अच्छा हुआ है, इससे ये फ़ायदा होगा कि अवाम बाहर निकल आए। अल्लाह करे, मैं कहता हूँ और भी रेट बढ़ जाए, किसी तरीके से अवाम बाहर निकले। ये तो अवाम के लिए एक मौत है। 25-26 रुपये जो पेट्रोल अब और महंगा हो गया आज 12 बजे के बाद। वो डॉलर पे और इन चीज़ों पे जो कंट्रोल कर रहे हैं, प्लीज़ इसको पेट्रोल को भी कंट्रोल करें और पेट्रोल को नीचे लाने की कोशिश करें। नीचे लाने की बजाय तो ऊपर की तरफ जा रहा है। महंगाई फिर बढ़ जाएगी। गरीब आदमी की हमारी इनकम नहीं बढ़ रही। मेरी उम्र तकरीबन 70 साल होने वाली है। सुबह आता हूँ और रात को इस टाइम में घर जाता हूँ। बच्चों को किस तरह रोजगार कर रहे हैं ये हम जानते हैं। जितना बहुत डाल सकते हो डालो पब्लिक पे, पब्लिक कुछ नहीं बोलेगी भाई। आप लोगों को, आप लोग ऐश करो, बस इतना ही बोल सकते भाई हम। पेट्रोल वगैरह का जो रेट है ये भी कम किया जाए, क्योंकि 1000 रुपया खुला करा दे, 1 घंटा भी नहीं लगता है, ये खत्म हो जाते हैं। हाथ जोड़ के कहते हैं कि महंगाई भी कम की जाए, लोगों को जो बेरोजगार बैठे हैं उन लोगों के लिए भी सोचा जाए। माहिर माशियात आबिद सुलहरी ने कहा है कि हुकूमत एनर्जी सेक्टर पर टैक्सेस आयद करके आमद बढ़ाना चाहती है। गर्दिशी कर्जे के खात्मे के लिए मार्च तक मौसर इकदाम जरूरी हैं, वरना IMF प्रोग्राम मुअत्तल हो सकता है। समाज से गुफ्तगू में उनका मजीद क्या कहना था, आपको सुनवा देते हैं। जो है उसके पास फौरी तौर पर डायरेक्ट टैक्सेस वो नहीं लगा पा रही, वो इनडायरेक्ट टैक्सेस के जरिए ही अपना रेवेन्यू बढ़ाना चाह रही है। और इनडायरेक्ट टैक्सेस में एनर्जी एक ऐसी चीज़ है जिसका कि रेट जितना भी महंगा हो जाए, सार्फिन को वो इस्तेमाल करना होगी, खा वो बिजली हो, खा वो पेट्रोल हो, वो डीजल हो, वो गैस हो। मतलब जो लेवी की बात कर रहा है, वो जो पिछले अभी तक इस पे एरियर्स और जो सर्कुलर डेट जमा थे, वो इन लेवीज के जरिए उतारने होंगे। तो ये सारी वो चीज़ें हैं जो कि हुकूमत जो है उसको मार्च तक तो बहरहाल लाजमी करना है, क्योंकि ये मुख्तसर सा IMF का प्रोग्राम है और अगर ये सस्पेंड हो गया तो फिर खुदा न खास्ता सीधा डिफॉल्ट है। अब आपके पास बहुत ज़्यादा गुंजाइश नहीं है IMF से कोई चूं-चरां करने की। जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा मुस्तरद कर दिया। कहते हैं हुकूमत ने IMF के कहने पर पेट्रोल महंगा करके आवाम का जीना हराम कर दिया। आवाम से घरों से निकलने की अपील कर दी। मौजूदा हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत में मजीद इजाफे का ऐलान किया है। हम इसकी शदीद मजम्मत करते हैं और ये IMF के कहने पर हुकूमत ने ये इक़दाम करके पाकिस्तानी अवाम के लिए जीना मुश्किल बनाया है। जमात इस्लामी एहतजाजी तहरीक चला रही है, चारों सूबों में धरने देने का फैसला किया है। मैं अवाम से अपील करता हूँ कि खामोश रहना मौत है और मौत का इंतज़ार मत करे, घरों से निकले और जमात इस्लामी के साथ इस एहतजाजी प्रोग्राम का हिस्सा बने। जमात इस्लामी के साथ साथ पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे को MQM पाकिस्तान ने भी मुस्तरद कर दिया। फारूक सत्तार कहते हैं निगरान हुकूमत ने पेट्रोल बम गिरा दिया, अब अवामी बम के लिए तैयार रहे। वो अवाम का गम और गुस्सा और उनका रद्द अमल है, फिर एक अवामी बम भी तैयार हो रहा है चांद भाई, फिर एक अवामी बम भी तैयार हो रहा है और सब ठाट पड़ा रह जाएगा जब लाट चलेगा बंजारा। खसो खाशाक की तरह ये अवामी रद्द अमल, ये अवामी सैलाब सबके इख्तदार को, मरात को, इख्तियार को और वसाइल को इतना बुरी तरह जो है वो लेकर बहाकर ले जाएगा कि फिर आप ढूंढने से भी आपको वो इख्तदार, इख्तियार, वसाइल, वो जायदादें, वो अमलाक वो नहीं मिलेंगी जो आज हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर लाहौर के शहरी गम और गुस्से का इजहार कर रहे हैं। शहरियों ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर हुकूमत से तर्स खाने की अपील कर दी है। मजीद क्या कहते हैं जानेंगे अंस जफर से। अंस, क्या रुदात है इनकी? जी बिल्कुल, गुज़िश्ता पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया गया था, आवाम पे पेट्रोल पम्प गिरा दिया गया था। हम मुख्तलिफ पम्प्स का दौरा करके आए। इस वक्त भी हम एक पेट्रोल पम्प के बाहर मौजूद हैं। यहाँ पर हमारे साथ लाहौर के कुछ शहरी मौजूद हैं। शहरियों से उनके क्या तासरात हैं पेट्रोल बढ़ने के बारे में। बताएं आपके क्या तासरात हैं, पेट्रोल बढ़ने से क्या फ़र्क पड़ता है?
حکومت نے راتوں رات جو ہے عوام پہ پیٹرول پمپ ایک بار پھر گرا دی ہے. اب جتنے پیٹرول پمپ ہیں ہم بھی 4-5 پیٹرول پمپ سے ہو کر آئے ہیں, پیٹرول مل ہی نہیں رہا, ادھر بھی لائنیں لگی ہوئی ہیں, سامنے جو ہے لوگ ذلیل ہو رہے ہیں. تو گورنمنٹ کو کچھ تو کنٹرول کرنا چاہیے کہ راتوں رات آپ عوام پہ ایک تو پیٹرول پمپ گرائے جا رہے ہیں, اوپر آپ پہ یہ جو مافیا ہے جنہوں نے سٹاک کیا, کہیں گولڈ مافیا ہے, کہیں پیٹرول مافیا ہے, کہیں چینی مافیا ہے, کہیں آٹا مافیا ہے, حکومت ان کو نکیل ڈالنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. آپ نے شہریوں کی گفتگو سنی, شہریوں کا کہنا تھا کہ پیٹرول کی پرائسز اتنی بڑھا دی گئی ہیں کہ ان کا افورڈ کرنا مشکل ہو گیا, اور ان کی حکومت سے درخواست ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی جائے. جی شکریہ انصاف میں آگاہ کر رہے تھے. ناظرین, ملتان میں بھی صورتحال کچھ مختلف نہیں ہے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھتے ہی ملتان کی رکشہ ڈرائیورز نے رکشے کھڑے کر دیے. رکشہ ڈرائیورز کو مزید کن مشکلات کا سامنا ہے, جانیں گے مقصود چوہان سے. جی مقصود. ہاں جی بالکل, نگراں حکومت کی جانب سے مہنگائی کی چکیاں پیسی عوام پر ایک اور جو ہے پیٹرول بم گرا دیا. پیٹرول کی قیمتیں جو ہے اس وقت تاریخ کی بلند ترین سطح چلی گئی ہیں. ملتان کی جو رکشہ چلانے والے حضرات ہیں وہ شدید پریشان ہو کے رہ گئے ہیں. ایک بزرگ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کریں گے. جی بابا جی, کیا کہیں گے, پیٹرول کی قیمتیں آئے روز بڑھتی چلی جا رہی ہیں, کتنا مشکل ہو گیا رکشہ چلانا, گھر کو چلانا؟ بھائی جی رکشہ چلانا بہت مشکل ہو گیا, گھر کو چلانا بڑا مشکل ہے. یعنی اخراجات پورے نہیں ہوتے, یعنی کہاں سے پورے, ہر چیز کی مہنگائی ہو گئی ہے. اور بھائی خدا کا خوف کرو کچھ. ہاں جی بالکل, یہاں پہ ہمارے ساتھ بزرگ شہری موجود تھے. یہ جو رکشہ سٹینڈ ہے اس وقت یہاں پہ ایک کثیر تعداد میں جو رکشے ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں. جو ڈرائیور حضرات ہیں وہ رکشہ چلانے سے قاصر ہو چکے ہیں. پیٹرول کی قیمتیں بڑھنے کے باعث جو ہے انہوں نے رکشے کھڑے کر دیے, اور انہوں نے حکومت وقت سے یہی مطالبہ کیا ہے کہ جو پیٹرول کی قیمتیں ہیں ان کو کنٹرول کیا جائے اور غریب عوام کو ریلیف دیا جائے. پیٹرول مہنگا ہوا ہے, حکومت پیٹرول کی سمگلنگ روکنے کے لیے بھی کوششیں کر رہی ہے. بلوچستان کے نگراں وزیر اطلاعات جان اچکزئی کہتے ہیں صوبے میں ایرانی پیٹرول اور ڈیزل کا تقریباً 60 ارب روپے سے زائد کا کاروبار ہو رہا ہے. اسمگلنگ کے خلاف تمام اداروں کو متحرک کر دیا گیا ہے, کسی کو بھی معیشت تباہ نہیں کرنے دیں گے. نمائندہ سما مجیب اللہ سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے مزید کیا کہا, آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. کا یہ فرم کمٹمنٹ ہے, یہ ڈیسیجن ہے کہ ہم نے ایرانی تیل کا جو بزنس ہے اللیگل جو سمگلنگ ہے اس کو ختم کرنا ہے. ابھی تک جو ہمارے اسٹیمیٹس ہیں تقریباً 60 ارب روپیز کے مالیت کے قریب یہ بزنس ہے, جس میں بہت سے لوگ انوالو ہیں, اور یہ ملک میں تقریباً 1000 سے زیادہ پیٹرول پمپ جو ہے وہ اس کو پھیلا رہے ہیں. اس کی کوالٹی کے ایشوز ہیں, لیکن سب سے زیادہ جو ایشو ہے وہ یہ ایک اللیگل ہے, اللیجٹمیٹ ہے, جو ہماری اکانومی کو نقصان پہنچا رہے ہیں. سینڈیکیٹس, مافیاز اس کاروبار کو آپریٹ کرتے ہیں, وہ ان کے نیٹ ورکنگ ہے, وہ بہت سے ہو سکتا ہے سرکاری آفیسرز کو بھی وہ لوپ میں لیتے ہیں. اس میں سیاستدانوں کے ملوث کی ہونے کی جو ہمیں شکایتیں ملی ہیں. چند لوگ ڈومینیٹ کرتے ہیں اس پورے بزنس کو, اور ان کا فائدہ چند لوگوں کو ہوتا ہے. تو اس لیے حکومت کی کمٹمنٹ ہے کہ اس کا کلا کما کرنا ہے ہر صورت میں. بلوچستان میں ایسے کتنے پیٹرول پمپس ہیں جو آج بھی ایرانی تیل جو ہے نا وہ فروخت کر رہے ہیں, اور وہ بازاروں میں بھی ہیں, اور وہ ساتھ ہی ساتھ نہ صرف معیشت کو نقصان دے رہے ہیں بلکہ اس کے ساتھ ایک جو ارد گرد کی آبادی ہے وہ بھی جو ہے نا وہ تھریٹ میں ہوتی ہے, اور وہ بھی اس میں ان کو بھی خطرات لاحق ہیں. تو اس کے تدارک کے لیے حکومت بلوچستان کیا کر رہی ہے؟ دیکھیے, جب آپ ایک پیٹرول لیٹر اپنے گاڑی میں یا بائک میں ڈالتے ہیں تو آپ کو یہ 300 کے قریب پڑتا ہے, لیکن جب آپ ایرانی پیٹرول ڈالتے ہیں تو آپ 120 روپے آپ کو یہ کاسٹ ہوتی ہے. اب 300 جب کوئی کنزیومر ادا کرتا ہے, کوئی دوسرا پاکستانی ادا کرتا ہے, تو اس میں 60 روپے آپ اسٹیٹ کو دیتے ہیں, آپ ٹیکس دیتے ہیں. یہاں پہ اسٹیٹ کے لیے کوئی ٹیکس نہیں ہے. جب اسٹیٹ کے لیے ٹیکس نہیں ہے تو میرے اور آپ کے لیے سروسز نہیں ہیں, فیسلٹیز نہیں ہیں. یہ کرمنل ہے.